बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। इंसान दुनिया में जो कुछ भी करता है या करेगा वो सब अल्लाह ताला के इल्म और तकदीर में है। अल्लाह ताला से मख्फी कुछ भी नहीं और तकदीर से मुफर्रर भी नहीं, लेकिन इंसान बिल्कुल मजबूर और बेबस भी नहीं, बल्कि जुज़वी तौर पर कुछ इख्तियार है और तकदीर में क्या है वो हमें मालूम नहीं। इसलिए कोशिश और अच्छी तदबीर इख्तियार करने के हम मुकल्लिफ़ हैं। अल्लाह ताला ने अपनी मर्ज़ी से इंसान को अमल का इख्तियार दिया है। अगर वो अल्लाह की इबादत करेगा तो जन्नत मिलेगी और अगर गुनाह के काम करेगा तो सज़ा मिलेगी। रही ये बात कि इंसान की ज़िंदगी से मुतल्लिक़ हर चीज़ की तफसील और उसकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा लिखा हुआ है और उसकी कैफियत क्या है, ये एक राज है। अल्लाह ताला ने इम्तिहान लेने के लिए इसको छुपा रखा है। हम तकदीर के बारे में इसके मुखल्लिफ हैं कि हम ईमान रखें कि जो कुछ भी खैर है या शर है वो सब अल्लाह के इल्म में है और तकदीर सब अल्लाह ताला की तरफ से है, और मुसलसल आमाल और असलाह आमाल में लगे रहें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से किसी शख्स ने तकदीर के बारे में सवाल किया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये अंधेरी राह है, इस पर मत चलो। इस शख्स ने दोबारा सवाल किया तो फरमाया, गहरा समंदर है, इसमें मत दाखिल हो। उसने सहबार सवाल किया तो फरमाया, अल्लाह का राज है जिसे अल्लाह ताला ने तुझसे मख्फी कर रखा है, लिहाजा इसकी तफ्तीश और जुस्तजू में मत पड़ो। हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकदीर का ज़िक्र फरमाया, जिसका खुलासा ये है कि इंसान की तकदीर बला आखिर उस पर गालिब आती है। तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर अमल की हाजत, तो फिर हम तकदीर पर भरोसा और तकिया ना करें? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अमल करते रहो, क्योंकि हर एक के लिए वो रास्ता और तरीका आसान कर दिया जाता है जिसके लिए वो पैदा किया गया हो, यानी कि मुसलसल नेक अमल किए जाओ। उम्मीद है कि इसी हालत में मौत आ जाए, जब खात्मा बिल खैर होगा तो इंसान का बेड़ा पार हो गया। सूरत रात में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा है, अल्लाह जिसको चाहता है मिटा देता है और जिसे चाहता है सबत फरमा देता है, और उसी के पास असल किताब यानी लोहे महफूज है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में शाम में ताउन की वबा फैली, और उस ज़माने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी शाम के सफ़र पर थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वबा ज़दा इलाक़ों की तरफ नहीं बढ़े, बल्कि सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम से मशवरा करने और इस बारे में अहादीस मुबारका मुज़ाकरा करने के बाद जल्दी वापसी का फ़ैसला फरमाया। तो हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, आप तकदीर से भागते हैं? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इसका जवाब दिया, मैं अल्लाह की क़ज़ा से इसकी कदर की तरफ भागता हूँ। लिहाजा इबादत ही ख़ास नहीं, बल्कि जो उमूर भी इंसान बजा लाता है ये सब तकदीर इलाही के मुताबिक होते हैं। लेकिन इंसान जमादात और पत्थरों की मानिद चूँकि मजबूर और बेबस नहीं, इसलिए कोशिश और अच्छी तदबीर इख्तियार करने और इबादत की पाबंदी के हम मुकल्लिफ़ हैं। अगर ना करें तो गुनाह और सज़ा के हकदार भी हैं। बहरहाल इंसान को कब, किस वक्त, किस जगह क्या अमल करेगा, ये सब कुछ अल्लाह ताला के इल्म में है, मगर इंसान इस पर मजबूर नहीं और कोशिश का वो मुकल्लिफ़ है। फ़कत वल्लाहु आलम। तकदीर क्या है? अगर तकदीर अल्लाह जलाल ने पहले से लिखी है तो फिर हिसाब किस चीज़ का? तकदीर लुगत के एतबार से अंदाज़ा करने को कहते हैं, जबकि शरई इस्तिलाह के एतबार से तकदीर अल्लाह ताला के इस इल्म और फ़ैसले को कहते हैं जो इस कायनात और इस कायनात की तमाम मखलूक़ात के बारे में और उसके वजूद में आने से पहले तय किया जा चुका है। तकदीर की दो किस्में हैं, तकदीर मुबर्रम और तकदीर मुअल्लिक। पहली किस्म तकदीर मुबर्रम है, ये आखिरी फ़ैसला होता है जिसको अल्लाह ताला के हुक्म से लोहे महफूज पर लिख दिया जाता है और इसमें तब्दीली नामुमकिन है। और दूसरी तकदीर मुअल्लिक की है, अल्लाह ताला की तरफ से ये वादा है
کہ اگر کوئی بندہ چاہے تو ہم اس کے نیک عمل اور دعا کی وجہ سے اس کی تقدیر بدل دیں گے۔ نیز طلاق، شادی، بچے اور موت اور انسان کی زندگی سے متعلق ہر چیز کی تفصیل اور اس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ تقدیر میں لکھا ہے، اور اس کی کیفیت کیا ہے یہ ایک راز ہے جس کی تہہ میں گھسنے سے شریعت مطہرہ میں منع کیا گیا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف میں ہے، ایک شخص نے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اللہ آپ سے راضی ہے؟ اس کے بعد فرمایا، مجھے تقدیر کے بارے میں بتاؤ۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ اندھیری راہ ہے، اس پر مت چلو۔ اس شخص نے دوبارہ سوال کیا تو فرمایا، گہرا سمندر ہے، اس میں مت داخل ہو۔ اس نے 100 بار سوال کیا تو فرمایا، اللہ کا راز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے تجھ سے پوشیدہ رکھا ہے، لہٰذا اس کی تفتیش اور جستجو میں مت پڑو۔ لہٰذا ہم اس کے مکلف ہیں کہ ہم ایمان رکھیں کہ جو کچھ بھی خیر ہے یا شر ہے وہ سب اللہ کے علم میں ہے، اور تقدیر سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور مسلسل اعمال اور اصلاحی اعمال میں لگے رہیں۔ حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقدیر کا ذکر فرمایا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کی تقدیر بالآخر اس پر غالب آتی ہے۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، پھر عمل کی حاجت، پھر تو ہم تقدیر پر ہی بھروسہ اور تکیہ نہ کریں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، عمل کرتے رہو، کیونکہ ہر ایک کے لیے وہ راستہ اور طریقہ آسان کر دیا جاتا ہے جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا ہو، یعنی کہ مسلسل نیک عمل کیے جاؤ۔ امید ہے کہ اسی حالت میں موت آ جائے، اور جب خاتمہ بالخیر ہو گیا تو انسان کا بیڑا پار ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے رحم مادر پر ایک فرشتہ مقرر کر دیا ہے، وہ کہتا رہتا ہے کہ اے رب، یہ نطفہ قرار پایا ہے، اے رب، یعنی جمع ہوا خون بن گیا ہے، اے رب، گوشت کا لوتھڑا بن گیا ہے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اس کی پیدائش پوری کرے تو وہ پوچھتا ہے، اے رب، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، نیک ہے یا برا ہے، اس کی روزی کیا ہوگی، اس کی موت کب ہوگی؟ اس طرح یہ سب باتیں ماں کے پیٹ میں ہی لکھ دی جاتی ہیں، دنیا میں اسی کے مطابق ظاہر ہوتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا، اور ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور وہ سچا سکہ ہے، تم میں سے کسی کی پیدائش 40 دن یا 40 راتوں تک اس کی ماں کے پیٹ میں جمع ہوتی ہے، پھر وہ اسی کی طرح ایک لوتھڑا بن جاتا ہے، پھر اس کی طرف ایک لوتھڑا بن جاتا ہے، اس کے پاس فرشتہ بھیجا جاتا ہے، وہ 4 کلمات لکھتا ہے، اس کی روزی، اس کی مدت، اس کا کام، اور پھر اس میں روح پھونک دی جاتی ہے کہ تم میں سے کوئی اہل جنت کا کام کرے گا، یہاں تک کہ اس کے اور اس کے درمیان ایک بازو کا فاصلہ رہ جائے گا، پس وہ اہل جہنم کا کام کرتا ہے اور وہ جہنم میں داخل ہو جاتا ہے، اور تم میں سے کوئی اہل جہنم کا کام کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ صرف ایک ہی چیز ہے، اس کے اور اس کے درمیان ایک بازو کا فاصلہ ہے، اور پھر جو کچھ لکھا ہے وہ اس سے آگے نکل جاتا ہے، وہ اہل جنت کا کام کرے گا اور اس میں داخل ہوگا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اس وقت تشریف لائے جب ہم تقدیر کے بارے میں جھگڑ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے، یہاں تک کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ کیا یہ آپ نے حکم دیا تھا، یا یہ تھا کہ آپ سے پہلے جو لوگ اس معاملے میں جھگڑتے تھے وہ ہلاک ہو گئے تھے؟ بندوں کے رضاکارانہ اعمال ہوتے ہیں جن کے لیے اگر وہ اطاعت کرتے ہیں تو ان کو اجر ملتا ہے، اگر وہ نافرمانی کرتے ہیں تو ان کے لیے سزا ملتی ہے۔ جیسے کہ تقدیر پرستی کا دعویٰ نہیں کیا جاتا کہ بندے کا کوئی عمل نہیں، اور یہ کہ اس کی حرکات بے جان چیزوں کی حرکت کی طرح ہیں، اور اس کی طرف اس کا کوئی ارادہ یا انتخاب نہیں، یہ باطل ہے۔ جو امور بھی انسان بجا لاتا ہے یہ سب تقدیر الہی کے مطابق ہوتے ہیں، لیکن انسان جمادات اور پتھروں کی مانچوں کے مجبور و بے بس نہیں، اس لیے کوشش اور اچھی تدبیر کرنے کے ہم مکلف ہیں۔ بہرحال انسان کب، کس وقت، کس جگہ کیا عمل کرے گا، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، مگر انسان اس پر مجبور نہیں
اور کوشش کا مکلف ہے، فقط واللہ عالم۔